अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। आर्टिकल 209 और यार जजेस को फारिग करने के हवाले से बड़ा ज़बरदस्त होता। अब कौन सी ऐसी बातें हैं, इस तरह की दरख्वास्त चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त दायर की है। दरख्वास्त वैसे बड़ी इंटरेस्टिंग है, लेकिन सवाल उस पर बड़े हैं। यार पोजीशन क्या हो सकती है, वो बात करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट CM के दर पर, कौन से CM के दर? पहली मुलाकात और नताइज क्या सामने आ रहे हैं, ख़तरनाक चीज़ें सारी सामने आ रही हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो बदनुमा चेहरे हैं वो बेनकाब हो रहे हैं। जुनैद अकबर और सुहेल अफरीदी ने देखा जाए सबकी शक्ल सामने रख दी है। क्या कोई ज़ाहुलक बनने जा रहा है? यार इस तरह की गुफ्तगू हो रही है, मेरा नुक्ता नज़र नहीं है। 28 अक्टूबर 2025 और मंगल का दिन है। कल इंशाल्लाह इस्लामाबाद में मुलाकात आपसे होगी। अब कहा यह जा रहा है, ट्वीट काफ़ी किए हैं, शाहिद हुसैन ने किया, ज़ुबैर नियाज़ी ने किया, उमैर ने किया, और उन्होंने वो बाकायदा एक सफ़ा शेयर किया है। वो बैकग्राउंड पर चल सकता है। वो मिसकंडक्ट इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम को काम से रोकने और नाअहली के लिए आर्टिकल 209 के तहत ये रेफरेंस नहीं है, एक दरख्वास्त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर कर दी है। अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भी आपके सामने है कि जिन लोगों के हाथ में है, जो जब अगर इनकी दरख्वास्त सुनी जाती है तो ये तो खुद तो नहीं बैठेंगी ना यहाँ। और अभी तो आपको पता है कि हमारी अदालतों की पोजीशन क्या है। अदालतों से तो आज भी लोगों से राय लेता रहा। प्रोफेशनल वकील तो बहुत तंग है इस निज़ाम से, ख़ास तौर पर लाहौर हाई कोर्ट के रवैये। मैं बाद में बात करता हूँ उस पर, लाहौर हाई कोर्ट के रवैये के ऊपर। लाहौर हाई कोर्ट के मेरे इंसाफ के दरवाजे, यानी ये कहा जाता है पब्लिक इंटरेस्ट में क्यों है, जुर्माने होंगे, इस तरह की बातें हैं। यानी आप खुदारा एक आदमी तंग आके आता है, आप धक्के देने के लिए कहते हैं जाए उन्हीं महकमों के पास धक्के खाएं, ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी के ऊपर। अच्छा, वो सिर्फ जस्टिस आलिया नीलम साहब का अपना फैसला नहीं है, वो जो AC कमेटी के जजेस हैं उनका है, और गलत फैसला है, गलत फैसला। बार बार कह रहा हूं, आपका घर का मामला है, आप कौन होते हैं बाकी सबको कहने वाले कि आप जाएं वहां? क्यों आर्टिकल 199 में अमेंड कर दिया? किस कानून के तहत ये किया है? इस एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी ने या AC कमेटी ने किस बुनियाद पर? हाईकोर्ट के रूल, दरवाजे ये इंसाफ फराहम करने के लिए आसानी पैदा, आप तो दरवाजे बंद कर रहे हैं। यानी जैसे 22 से 22वीं में तबाही और बर्बादी होगी इस निजाम की, अब ये दूसरी ये की है। यानी ये क्या है? अच्छा, दोहरा है। एक आदमी पहले धक्के खाए महकमों में जाकर, महकमों में हाल क्या है, मैं वो साबित कर रहा हूं कि ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी कुछ नहीं है, कुछ नहीं कर रही है। मैं उसके हवाले से भी आप चीजें सारी सामने रखूंगा, मैं बताता चलूँ। मेरा तो काम है आप तक बताते रहना चीजें और हालात और वाक़यात आपके सामने रखते रहना। बड़ा जुल्म है, उसमें मैं कोशिश कर रहा हूं अपनी जगह, वो मैं जारी रखूंगा। पर मैं आज भी समझता हूं कि AC कमेटी अपना फैसला वापस ले। मैंने रजिस्ट्रार को भी लिखा है, किस कानून वाला इनके तहत यह सारा फैसला कर रहे हैं। और जितना जुल्म ये क्या है, यानी एक बंदा जाता है 15 दिन फैसला नहीं होता, फिर हाईकोर्ट फिर कहती है वहीं जाओ। वो किस लिए जाए भाई? क्यों, किस कानून के तहत आप ऑर्डर पास कर रहे हैं यहाँ पर? हमारे हाईकोर्ट के जजेस को सोचना चाहिए, इंसाफ के दरवाजे तो ना बंद करें। और ये अल्टीमेटली जो कि एडमिनिस्ट्रेशन चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहबा के पास है, तो वो तो फिर हालात और वाक़यात ऐसे ही होने, जहाँ की जिस केस में करना उसमें बातें बड़ी होती हैं। बताया जाता है कि पहले दिन मैंने क्या होगा, ऐसा होगा, अगले दिन देखा जाए तो जो लोग इंसाफ की उम्मीद लगाई बैठे हैं वो क्या आज तक PNIL का मसला हल कर सके? यानी सिर्फ इस बात के ऊपर जनाब दरखास्त काबिल समाअत नहीं है या ऐसा है, टेक्निकलिटीज़ के अलावा वो इंसाफ देने के दरवाजे खोलें आप। और कमाल जो इल्ज़ामात की जो बात जो सामने आ रही है, वो कहा जा रहा है कि हुकूमती ईमा पर ये भर्ती हुई। यानी कुछ लोग इस तरह की बातें करते हैं कि मुस्लिम लीग नून के साथ इनका जब वकील के तौर पर थी बड़ा एक ताल्लुक था। ये कहा जा रहा है उनके अपने इलाके में जहाँ रह रही थी, इस तरह की गुफ्तगू हर कोई करता है। यानी हर से मुराद है, बहुत से लोग इस तरह की बातें करते हैं। जो इनके करीब या हमसाये में लोग रहते हैं वो भी बात करते हैं। एक सीनियर एंकर पर्सन ने मुझे खुद कहा था, उन्होंने खुद ये बात कही थी। और हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई केसेस में पेशरफ्त नहीं होती। यार ये बात तो किसी हद तक मानने वाली बात है कि यानी हुकूमत को यहाँ आजकल दरवाजे बंद हैं, बहुत रेयर है। बता दें कितने का है, कहाँ है पब्लिक इंटरेस्ट, और ये सारी बात आ रही है। और ग्रीवियंस पिटीशन की बात सारा बैठकर सामने आए हैं, और वो कह रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट से दबंग फैसले जो हैं सिंध हाई कोर्ट से आते हैं। वैसे मैं पहले भी कह चुका हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी इससे बेहतर है, मगर यहाँ इतने बड़े सूबे का हाई कोर्ट जो है वो इंसाफ के लिए, और जितने सीनियर जजेस हैं यहाँ, जितने काम करने वाले, उन्हें लाहौर से बाहर भेज दिया। वो किस लिए? बाकी जहाँ वो बेंच फिक्सिंग की बात होती है, आज भी इनके पास बेंच का इख्तियार है। यहाँ क्यों नहीं कमेटी बनती, यहाँ क्यों नहीं फैसले करते?
سہیل افریدی اور کور کمانڈر پشاور کی ملاقات، کور کمانڈر کے دفتر میں یہ کچھ کہہ رہے ہیں کہ چیف منسٹر کے پاس آنا ہو، کچھ یہ کہہ رہے ہیں. بہرحال جو باتیں آ گئیں اس کو ایک مثبت قدم سمجھا گیا. لیکن رانا ثناء اللہ جو تاثر دے رہے ہیں کہ اجلاس میں وزیر اعظم کو کافی سخت انداز میں سمجھایا اور آئندہ کا لائعمل بتایا گیا. یہ وہ ان کا کہنا ہے. مگر صورتحال اس سے برعکس ہے، اس دعوے کی تصدیق نہیں کرتی. اس کے بعد سہیل افریدی نے یکے بعد دیرے وہ 3 جلسے کیے اور جو پیغام دیا اگر دیا بھی گیا تھا تو مؤثر نہیں ہوا. اب جو بات میں پہلے بات کر رہا تھا کہ نومبر کے بعد حالات تبدیلی کی طرف جائیں گے، یہ یاد رکھنا آپ نے. نومبر کے بعد حالات جو ہے نا وہ تبدیلی کی طرف جائیں گے اور چیزیں اسی سمت کی طرف جاتے ہوئے مجھے نظر آ رہی ہیں. اب یہ پیغام مؤثر ہے یا نہیں ہے یہ علیحدہ بات ہے. اور اصولی طور پر تو دیکھیں نا، آئینی طریقہ کار میں ایک ورکنگ ریلیشن تو بننا چاہیے. اور انہوں نے سہیل افریدی نے سیکورٹی بریفنگ لینے سے بھی اس وقت تک انکار کیا. وہ کہہ رہے جب تک میں اپنے لیڈر عمران خان سے مشاورت نہیں کرتا. اور جیو نیوز جو کہہ رہا ہے کہ یہ ملاقات جمعہ 24 اکتوبر کو ہوئی، سیکورٹی صورتحال پر بریفنگ ہوئی. اور لیکن سہیل افریدی صاحب سے خاموشی ہے، کوئی بات نہیں کی ہے. لیکن کچھ لوگوں نے اس بات کی، پاکستان تحریک انصاف میں سے شیخ خاص اکرم صاحب نے اس کی بات کہہ دی ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور کہا اگر ملاقات ضروری بھی ہے تو ان کے سی ایم آفس میں آ جائیں. انصار عباسی ایک خبر لے کر آئے ہیں کہ سہیل افریدی جنید اکبر کا جو لب و لہجہ ہے نا، جارحانہ لب و لہجہ، وہ خطرے کی گھنٹیاں، پہلے ہی بڑی خطرے کی گھنٹیاں بج چکی ہیں. انصار عباسی صاحب اور کیا خطرے کی گھنٹیاں، اب کیا ہونا ہے؟ اور اختلافات ابھر کر سامنے آ گئے. کہہ رہے ہیں جی پارٹی کا کئی سینئر رہنما جو ہے نا، ابھی تک مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ یہ سارا جو رویہ اگر سینئر رہنماؤں نے بھی یہ کیا تو کیا کوئی فرق پڑا ہے؟ کوئی ایک جنرل بات میں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ تو اب دیکھیں نا، اب اور کتنا کا آپ نے یہ سارا کچھ کرنا ہے. اگر یہ سارا کرنے والی بات ہے، اندرونی ذرائع کے حوالے سے جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ نرم گوشہ جو ہے بیرسٹر گوہر علی، شبلی فراز، شیخ وقار اکرم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ نرم گوشہ رکھتے ہیں. پتہ نہیں نرم گوشہ رکھتے ہیں یا سخت گوشہ رکھتے ہیں. بات صرف اتنی ہے کہ حالات نہیں بہتر ہو سکے. کوشچن یہ ہے کہ نرم گوشہ بھی تھا تو حالات کہاں بہتر ہوئے؟ کیا سختیاں ختم ہوئی؟ کیا آسانیاں پیدا ہوئیں؟ عمران خان صاحب سے ملاقات تو ایک ہو نہیں سکتی. اگر آپ اندازہ لگائیں، اگر ایسے حالات اور واقعات کی بات بتائیں نا، اور حالات وہی لے کے جا رہے ہیں کہ شاید 9 مئی جیسے حالات پیدا ہو جائیں. میں نہیں سمجھتا کہ آپ کو ایسی حالات ہونے ہیں یا اس طرف کی باتیں جانی ہیں. لیکن اب یاد رکھیے گا ایک جو خبر بڑی جو ڈان کی رپورٹ ہے، انہوں نے کہا کہ غزہ کے لیے بنائے جانے والی بین الاقوامی استحکام فورس ISF فوجی دستے بھیجے گئے یا نہیں. اور سرکاری ذرائع کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ اندرونی مشاورت اور عسکری قیادت سے رابطے فائنل مراحل میں، حتمی مراحل میں. اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ حق میں یہ شاید باتیں جا رہی ہیں، جو بھی فیصلہ ہونا ہے پاکستان کے مفاد میں ہو، پارلیمان کو اعتماد میں لیا جائے. امریکی ثالثی سے طے پانے والے غزہ امن معاہدے کا ایک مرکزی جو جز ہے نا، اس فورس کی تشکیل ہے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ زیادہ تر اکثریتی ممالک کے فوجی اہلکار شامل ہوں گے. اب سوال یہاں بڑے اٹھ رہے ہیں، جو بات بار بار کہ بھائیوں پر گولیاں چلانے جیسی صورتحال پیدا نہیں ہوگی، کیا ضامن ہے، کیا چیزیں طے ہوں گی. اور تجزیہ نگار تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے انتظامات اسرائیل و امریکہ کے فائدے میں دار ہے. اب یہ باتیں دیکھا سوچنے والی بات ہے. اندرونی ملکی وسائل، خاص طور پر KP کی اور بلوچستان پر تشویشناک صورتحال سامنے آ گئی ہے. فلسطینیوں کو بے دخل کیا جا رہا ہے، اور جو بات کہ وہاں فوجی دستے بھیجنے کی کیا ضرورت ہے. یعنی اس طرح کی گفتگو ساری جو ہے نا وہ سامنے آ رہی ہے، اور باتیں یہ ساری ہوتی رہیں گی. یاد رکھیے گا، میں کہوں یا آپ کہوں، یہ حالات اور واقعات میرے اور آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. لیکن اس پہ ایک گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت بہت ہے کہ اس میں ڈیٹیل ڈسکشن ہو، یعنی پارلیمان کو اعتماد میں لیا جائے. باقی اس پہ ہمارے ہاں جو تھنک ٹینک ہے وہ بیٹھیں کہ کل خدا نہ خاص ایسے نہ حالات ہوں کہ حالات بگڑ جائیں تو الزام پھر پاکستان پہ بھی آئے. اور مسلمان کو مسلمان کے خلاف کھڑے تو نہیں ہونا چاہیے. جنرل ضیاء کے اس وقت کے دور کی بات ہے جب شاہ اردن کے حوالے سے بات تھی کہ پٹی کے اوپر جو لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں اس وقت ہوئی تھی. 10,000 کے قریب لوگ کہا جا رہا تھا کہ غالباً ٹینک چڑھا دیے. اور یہ ماضی کی جو چیزیں ہیں، ماضی کے جو تلخ تجربے ہیں. لیکن اگر گھوم پھر کر دیکھا جائے تو ہم اسی دائرے میں پھر رہے ہیں. ہم شاید اس سے باہر نہیں نکل سکے. ہمیں اس سے باہر نکلنا، اور اس سے باہر نکلنے کے لیے ہمیں ایسا کوئی لائے عمل بنانا پڑے گا کہ یہ چیزیں آگے کی طرف چلیں. جی آگے کی طرف بڑھیں. اور
ستمبر ستمگر تھا، میں نے بار بار کہہ رہا ہوں، میں نومبر کے بعد یہاں حالات کو بہتری کی طرف دیکھ رہا ہوں، یہ بھی میں بار بار کہتا ہوں، اور میرا کام ہے آپ تک بار بار چیزیں بتاتے رہنا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.